अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। होपफुली आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक हैं, मज़े में हैं। और यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह एक और हमारी गुड वाली मॉर्निंग हो गई है। तो बस मैं यहाँ पे आ गई थी किचन में नाश्ता बनाने के लिए। अब्बू के लिए मैंने बनानी थी खुश्क रोटी, अपने लिए एक बनाना था पराठा, और अब्बू सर के लिए भी मैंने पराठा टाइप रोटी बनानी थी। तो बस उसी के लिए मैं जो है तैयारी कर रही थी कि नाश्ता बना के तो फिर मैं जो है ना अपना काम स्टार्ट करूँगी, क्योंकि जब वीकेंड ख़त्म होता है तो उसके बाद आपके काम जो है ना वो आम रूटीन से थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं। सबकी अपनी अपनी रूटीन होती है, दूसरों का मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे कुछ ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि वीकेंड पे मेरी कोशिश होती है कि मैं ज़्यादा काम का कोई भी बखेरा ना डालूं। तो खैर यहाँ पर सबसे पहले मैंने नाश्ता बनाना था, उसके बाद मैंने जो है कपड़े वॉश करने थे और क्लीनिंग करनी थी। तो बस वही मेरे जो है ना नाश्ता बनाते भी माइंड में चल रहा था कि पहले कपड़े धोऊँ या सफाई करूँ, क्योंकि मेरे साथ एक साथ दो काम नहीं होते, वो ख़राब हो जाते हैं, मैनेज नहीं कर पाती मैं ना, मुझे समझ नहीं आती। अब एक तरफ मैंने मशीन लगाई है, दूसरी तरफ मैंने कपड़े क्लीनिंग करनी है। पहले मेरी कोशिश होती है कि एक काम को निपटा लूँ अच्छे से, फिर मैं दूसरा काम शुरू करूँ, वरना आप ज़्यादा थक जाते हो। अगर आप थक गए हो, आपने कपड़े धो लिए हैं, उसके बाद आप में इतनी एनर्जी नहीं है आप क्लीनिंग कर सको, तो आप सोचते चलो ठीक है थोड़ी देर बाद कर लेंगे या नेक्स्ट डे कर लेंगे। लेकिन जब आपने दोनों तरफ अपनी टांगें अड़ाई हों, उधर से आपने सफाई भी शुरू की हो और दूसरी तरफ आप कपड़े भी धो रहे हो, फिर आपने जब काम शुरू किया होता है ना, फिर आपकी ये मजबूरी होती है कि आपने इसको ख़त्म करके ही सुकून का सांस लेना है। तो इसलिए मेरी कोशिश होती है पहले एक काम ख़त्म कर लूँ फिर दूसरा शुरू करूँ। अगर मुझ में एनर्जी होगी, मेरा दिल करेगा, तो मैं दूसरा काम शुरू कर लूँगी, वरना कोई बात नहीं, टाइम अपना है, घर अपना है, मैं खुद अपनी हूँ, तो हाथ पाँव अपने, तो जब दिल चाहेगा तो कर लेंगे। इसलिए जो ना अपनी ज़िंदगी को, अपनी रूटीन को थोड़ा सा इजी बनाने की कोशिश करनी चाहिए, मेरा ऐसा मानना है। लेकिन ऐसा भी होता है कभी कभी बड़ा जुनून मुझे चढ़ा होता है, फिर जब मैं सोचती हूँ कि मैंने सारे काम एक साथ ख़त्म करने, फिर मैं वैसा भी कर लेती हूँ। बस डिपेंड करता है कि आपका मूड कैसा है, आपकी तबीयत कैसी है, आप किस मिजाज में हैं, आपका मूड है काम करने का या नहीं है। तो आज जो है ना मैं थोड़ी सी लेज़ी थी, मैं इसलिए जो है ना डगमगा रही थी कि कपड़े वॉश करूँ आज कि नहीं करूँ। फिर मैंने सोचा कि पहले जो है क्लीनिंग का काम ख़त्म करते हैं, उसके बाद सोचेंगे कि कपड़े वॉश करने हैं या नहीं करने। अभी इसमें से मैंने बहुत से जो क्लिप्स हैं वो रिकॉर्ड नहीं किए थे, क्योंकि जब आप काम भी कर रहे हो और साथ में आपने व्लॉग भी बनाना हो, उसके लिए भी आपको ज़्यादा टाइम चाहिए होता है। तो इसलिए मैंने कोशिश करके ना थोड़ा छोटा और कम शॉर्ट्स लेने की कोशिश की थी कि मेरा काम भी मैनेज हो जाए और मेरा व्लॉग भी बन जाए, क्योंकि फिर मैं वही, आज मैं वैसे भी थोड़ी लेज़ी सी थी और उस तरह से मूड नहीं था। जैसे अक्सर लोग होते हैं ना, मंडे को ऑफ़िस जाते हैं, स्कूल जाते हैं, तो उनको सुस्ती पड़ी होती है छुट्टी की। तो मुझे भी कुछ ऐसे ही था, मंडे था तो अजीब सा मुझे लग रहा था कि मैं थकी हुई हूँ, पता नहीं मैंने वीकेंड पे कितना रेस्ट कर लिया। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, बस ऐसे ही जो है ना मूड ऐसा था मेरा। तो खैर यहाँ पर हमारी चाय भी बन गई थी और नाश्ता भी रेडी था। बस नाश्ता करके तो मैंने जो है अपना काम शुरू कर लिया था। क्लीनिंग पहले मैंने सोचा कि करती हूँ, उसके बाद जो है ना मैं कपड़े वॉश कर लूँगी अगर मेरा दिल किया तो, वरना कोई बात नहीं नेक्स्ट डे कर लेंगे। लेकिन खैर मैंने आज ही कर लिए थे। तो बस जनाब अबू ज़र सो रहा था, मैंने मौके का फ़ायदा उठाया, अपने सारे काम ख़त्म किए और बस अब मज़े से बैठ के मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ और सुकून हो गया ज़हनी तौर पर कि अब मेरे काम ख़त्म हो गए हैं। अब मैंने 2 दिन कोई ऐसा बर्डन वाला काम नहीं करना। आप जब काम ख़त्म कर लेते हैं, यकीन मानिए आपके ज़हन को इतना सुकून मिल जाता ना कि बस ख़त्म हो गए, कोई बहुत बड़ा हमने जो है ना कारनामा सर अंजाम दे दिया। तो यहाँ पर मैं आ गई थी रूम में, बेडशीट सेट करूँगी। रूम की जो चीज़ें बिखरी हुई हैं पहले उनको सेट करके रखेंगे, क्योंकि बिखरी हुई चीज़ों को आप जब तरतीब से रख देते हैं तो समझें कि आपका जो सफाई वाला आधा काम है ना वो हो गया। और यकीन माने सफाई करना कोई मुश्किल काम नहीं है जितना
صفائی کو مینٹین رکھنا مشکل ہے۔ صفائی تو بندہ کر لیتا ہے، گھر کو صاف تو بندہ کر لیتا ہے، لیکن صاف رکھنا گھر یہ ایک بہت مشکل جو ہے نا آپ کے لیے ٹاسک ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے کچن کلین کر لیا تو آپ دوبارہ کھانا بنائیں گے یا کچھ بھی کریں گے تو اس کو دوبارہ آپ کو کلین کرنا پڑے گا۔ ظاہر ہے آپ نے اس میں دوبارہ کھڑے ہو کے کام کیا، وہ دوبارہ سے میسی ہو جائے گا۔ ایسے ہی روم میں اگر بچے ہیں تو آپ ادھر سے کلیننگ کر کے ہٹیں گے، دوسری طرف وہ پھر دوبارہ سے چیزیں ادھر سے ادھر بکھیر دیں گے، بے ترتیبی سے سب کچھ بکھر جائے گا۔ تو آپ کا کام ہوگا کہ آپ نے ان کو دوبارہ سے مینٹین کر کے واپس ان کو ان کی جگہ پہ رکھ دینا، کیونکہ آپ بچوں کو نہیں روک سکتے اس ایج میں، وہ ایسی سٹیج پہ ہوتے ہیں، آپ ان کو جتنا روکیں وہ اتنی ضد کرتے ہیں۔ میرا تو ایسا ہی کرتا ہے، اس لیے میری کوشش ہوتی ہے میں اس کو ضدی نہ بناؤں، اس کو ضد نہ کرنے دوں، لیکن وہ پھر بھی کرتا ہے کیونکہ اس کی ایج ایسی ہے۔ تو میرا یہی ایکسپیرینس ہے، آپ بچوں کے ساتھ جتنے اڈے لگائیں گے نا آپ اتنے ہی اپنے آپ کو مشکل میں ڈالیں گے۔ یقین مانیں آپ خود ہی سٹریس لیں گے، بچے کا کچھ نہیں جائے گا سوائے اس کے کہ وہ مزید بگڑے گا، مزید ضد کرے گا، مزید روئے گا، اور پھر آپ خود بخود ہائپر ہو جائیں گے جب وہ اس طرح سے ضد میں آ کر روئے گا۔ اس لیے خود بھی سٹریس فری رہیں، بچوں کو بھی جو ہے نا تھوڑی سی آزادی دیں کہ وہ ادھر سے چیز اٹھا کے ادھر رکھ دیں، ادھر سے اٹھا کے دوسری طرف پھینک دیں، کیونکہ اٹھانی تو آپ نے ہے، تو اس لیے ان کو جو انہوں نے کرنا ہے ان کو کرنے دیں۔ یہاں سے یہ کوشن میں دن میں کتنی دفعہ سیٹ کرتی ہوں، لیکن ابھی میں کام کر رہی ہوتی ہوں، ابھی میرا ختم نہیں ہوا، تو وہ اٹھاتا ہے، اٹھا کے کبھی امی ابو والے کمرے میں لے کے بھاگ جاتا ہے، کبھی اٹھا کے وہ ٹی وی لاؤنج میں رکھ دے گا، کیونکہ وہ منہ پہ رکھ کے نا کوشن تو میرے ساتھ کھیلتا رہتا ہے کہ میں پیکابو کر رہا ہوں، تو اس کو میں جتنا مرضی منع کر لوں وہ نہیں منع ہوگا۔ آپ بچہ کہتے کس کو ہیں، یہی ایج ہے اس کی، میں اس کو کتنا ٹوک لوں گی، نہیں ٹوک سکتے آپ زیادہ سے زیادہ۔ اکثر ایسا ہوتا ہے میں وائپر لگا رہی ہوں یا جھاڑو پکڑا ہوں میں نے، وہ آ جاتا ہے کہ نہیں اب میں نے لگانا، مجھے پکڑا دو، تو پھر میں کیا کر سکتی ہوں، تھوڑا صبر کروں گی، اللہ تعالیٰ سے صبر مانگوں گی کہ یا اللہ مجھے صبر دے، اور ایسے ہی ہوتا ہے میں صبر مانگتی ہوں، جب مجھے غصہ آ رہا ہو نا بزر پہ، پھر میں یہی کہتی ہوں اللہ مجھے صبر دے۔ آتا ہے، کیوں نہیں آئے گا، آپ بھی انسان ہیں، ماؤں کو کیوں نہیں غصہ آئے گا، ضرور آتا ہے، کچھ تو رکھ کے لگا بھی دیتی ہیں، لیکن میں ایسا نہیں کرتی کیونکہ ابھی وہ بہت چھوٹا ہے۔ ویسے بھی ابھی اس کو مارنے کا ڈانٹنے کا بالکل کوئی فائدہ نہیں ہے، اس نے نہیں سننی۔ اس ایج کے بچے کو نہ آپ کی ڈانٹ کی فکر ہے، نہ آپ کی مار کا اثر ہے۔ ہاں اگر آپ مارنا شروع کر دیں گے، ڈانٹنا شروع کر دیں گے تو آپ اس کو ڈھیٹ بناتے جائیں گے۔ تھوڑا سا بڑا ہو جائے تو آپ اس کو تھوڑا سا اپنے کنٹرول میں ضرور کر سکتے ہیں۔ ابھی سے آپ اس کو یہ کریں گے میرا تو بڑا رعب ہے اپنے بچے پہ، تو نہیں، یہ غلط چیز ہے۔ اور کیونکہ جناب آج 14 اگست ہے جس دن میں یہ وائس اوور کر رہی ہوں، تو آپ نے جو ہے نا یہ جو پیچھے آپ کو باجوں کی پاں پاں کی آواز آ رہی ہے نا، ان کو آپ نے اگنور کرنا ہے، کیونکہ میں یہ گلی کے بچوں کو بالکل نہیں منع کر سکتی، ان کا پورا حق ہے وہ آزادی منائیں، تو میں کیا کر سکتی ہوں جناب۔ اور پتہ نہیں کیا مزہ آتا ہے بچوں کو یہ باجوں کی پاں پاں کر کے۔ تو بس یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، ہوپ فلی آپ کو اچھی لگے گی، اچھی لگے تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ اینڈ بائے بائے۔